अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं आपसे एक ऐसे इंसान के बारे में बात करने आया हूँ जिसे दुनिया अक्सर कमजोर समझ लेती है। वो इंसान जो कम बोलता है, जो हर बात का जवाब नहीं देता, जो हर बहस में नहीं पड़ता और जो हर किसी को अपनी सफाई नहीं देता। लोग कहते हैं इसमें हिम्मत नहीं है, लेकिन हकीकत क्या है? हकीकत ये है कि हर खामोश इंसान कमजोर नहीं होता। बाज खामोशियां इंसान की सबसे बड़ी ताकत होती है। दोस्तों, शेर कभी जंगल में खड़ा होकर हर जानवर को ये नहीं बताता कि वो बादशाह है। इसकी खामोशी, इसकी चाल और इसकी मौजूदगी ही काफी होती है। बिल्कुल इसी तरह जिंदगी में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपनी कामयाबी का शोर नहीं मचाते। वो मेहनत करते हैं, अपने रब पर भरोसा रखते हैं और वक्त आने पर अपनी कामयाबी से जवाब देते हैं। आजकल अजीब जमाना है। जो ज्यादा बोलता है लोग उसे बहादुर समझते हैं, जो खामोश रहता है लोग उसे डरपोक समझते हैं। लेकिन याद रखना, हर खामोश शख्स के दिल में एक तूफान होता है और जब वो तूफान निकलता है तो बड़े बड़े गरूर टूट जाते हैं। मैंने जिंदगी में एक बात सीखी है, जो इंसान हर बात पर गुस्सा करता है वो अपने दुश्मन को ताकत देता है, लेकिन जो खामोश रहता है वो अपने आप को ताकत देता है। खामोश रहना हार मान लेना नहीं, खामोश रहना अपने जज्बात पर काबू पाना है, अपनी जुबान को रोक लेना है, अपने गुस्से को काबू करना है और सही वक्त का इंतजार करना। ये कमजोर इंसान नहीं कर सकता, ये सिर्फ मजबूत इंसान कर सकता है। दोस्तों, अगर कोई तुम्हारी बेइज्जती करे और तुम फौरन जवाब ना दो तो इसका मतलब ये नहीं कि तुम डर गए हो सकता है तुम अपनी इज्जत को इसकी सत्ता से नीचे ले जाना ही ना चाहते हो। क्यों ना कि हर जंग लड़ना जरूरी नहीं होता। कुछ जंगे वक्त खुद जीत लेता है और वक्त दुनिया का। जरा सोचो, अगर हर पत्थर का जवाब पत्थर से दिया जाए तो आखिर में बचेगा क्या? नफरत, गुस्सा और पछतावा। इसीलिए अक्लमंद इंसान हर आवाज का जवाब अपनी आवाज से नहीं देता। वो जानता है कुछ लोगों को जवाब अल्फाज से नहीं बल्कि अपनी कामयाबी से दिया जाता है। मैंने ऐसे लोगों को देखा है जिन्हें हर महफिल में नजरअंदाज किया गया, उनका मजाक उड़ाया गया, उनकी खामोशी को कमजोरी समझा गया, लेकिन वो खामोश रहे। उन्होंने ना बदुआ दी, ना शिकायत की, ना चीखे, ना रोए। वो सिर्फ अपनी मंजिल की तरफ चलते रहे। और फिर एक दिन वही लोग जो कभी उन्हें हकीर समझते थे उनकी कामयाबी पर तालियां बजा रहे थे। दोस्तों, याद रखना, जो दरख्त फल देता है वो हमेशा झुका रहता है और जो सिर्फ शोर करता है वो अक्सर अंदर से खोखला होता है। आज के जमाने में लोग तुम्हारी आवाज नहीं, तुम्हारा नतीजा देखते हैं। इसीलिए अपनी तवानाई लोगों को जवाब देने में जाया मत करो। अपनी तवानाई अपने ख्वाब पूरे करने में लगाओ। जब तुम कामयाब हो जाओगे तो तुम्हारी खामोशी भी एक जवाब बन जाएगी। और सुनो, कभी भी उस शख्स को कमजोर मत समझना जो हर बात सुनकर भी खामोश रहता, क्योंकि हो सकता है वो अपने अंदर ऐसी जंग लड़ रहा हो जिसका तुम अंदाजा भी नहीं लगा सकते। असल बहादुर वो नहीं जो दूसरों को हरा दे, असल बहादुर वो है जो अपने गुस्से को हरा दे, अपनी ना को हरा दे, अपने नफ्स को हरा दे। यही असली ताकत है। दोस्तों, अगर आज तुम्हें कोई समझ नहीं रहा, अगर लोग तुम्हारी खामोशी का मजाक उड़ा रहे हैं तो मायूस मत होना। वक्त हर इंसान की हकीकत दुनिया के सामने जरूर ले आता है। बस अपनी मेहनत जारी रखो, अपने किरदार साफ रखो, अपनी नीयत पाक रखो
اور اپنے رب پر یقین رکھو. یقین کرو جس دن وقت بدلے گا تمہیں اپنی صفائی دینے کی ضرورت نہیں پڑے گی. تمہاری کامیابی تمہاری زبان بن جائے گی. زندگی نے مجھے ایک بات ضرور سکھائی ہے. جو انسان ہر وقت اپنی طاقت ثابت کرنے میں لگا رہتا ہے وہ اکثر اپنی اصل طاقت کھو دیتا ہے. اور جو انسان خاموش رہ کر اپنے مقصد پر توجہ دیتا ہے ایک دن دنیا اسی کی مثال دیتی ہے. یاد رکھنا سمندر کبھی شور مچا کر اپنی گہرائی ثابت نہیں کرتا. پہاڑ کبھی چیخ کر اپنی بلندی نہیں بتاتا. سورج کبھی اعلان نہیں کرتا کہ میں نکلنے والا ہوں. لیکن جب وہ نکلتا ہے تو پوری دنیا خود دیکھ لیتی ہے. بالکل ایسے ہی تمہیں بھی اپنی زندگی میں کسی کے سامنے خود کو ثابت کرنے کی ضرورت نہیں. اپنی محنت کو بولنے دو, اپنے کردار کو بولنے دو, اپنی کامیابی کو بولنے دو. دوستو, اگر آج تم اکیلے ہو, اگر لوگ تمہیں سمجھ نہیں رہے, اگر تمہاری خاموشی کو کمزوری کہا جا رہا ہے تو گھبرانا مت. ہیرے کی پہچان ہر سنار کو نہیں ہوتی اور ہر شخص طاقتور انسان کی خاموشی کو نہیں سمجھ سکتا. کبھی کبھی اللہ تعالیٰ انسان کو خاموش اس لیے کر دیتا ہے تاکہ وہ دوسروں کی نہیں اپنے دل کی آواز سن سکے, تاکہ وہ دنیا کے شور سے نکل کر اپنے مقصد پر توجہ دے سکے. یاد رکھنا بدلہ لینے سے وقتی سکون ملتا ہے لیکن خود کو بدلنے سے پوری زندگی بدل جاتی ہے. اس لیے اپنے وقت نفرت میں ضائع مت کرو. اپنی توانائی لوگوں کو جواب دینے میں ضائع مت کرو. اتنی محنت کرو کہ ایک دن تمہارا نام ہی تمہارا جواب بن جائے. اور جب کبھی تمہیں لگے کہ دنیا تمہارے خلاف ہے تو صرف ایک بات یاد رکھنا, شیر اپنی طاقت ثابت کرنے کے لیے کتوں کے بھونکنے کا جواب نہیں دیتا, وہ خاموشی سے آگے بڑھتا ہے اور جنگل خود اس کی بادشاہت کا اعلان کر دیتا ہے. اسی لیے دوستو, اگر تم واقعی مضبوط بننا چاہتے ہو تو اپنی زبان سے زیادہ اپنے کردار کو مضبوط بناؤ. اپنے غصے سے زیادہ اپنے صبر کو طاقت دو. اپنے لفظوں سے زیادہ اپنے عمل کو بولنے دو. یقین کرو خاموش انسان کبھی ہارتا نہیں, وہ صرف صحیح وقت کا انتظار کرتا ہے اور جب وقت آتا ہے تو دنیا اسی کی مثال دیتی ہے. اگر آج کی یہ بات آپ کے دل تک پہنچی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں. اپنے رائے کمنٹس میں لکھیں. کیا خاموشی واقعی طاقت ہے؟ اللہ حافظ. اپنا بہت خیال رکھیے.